हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज ना मैं आपसे कुछ काम की बातें शेयर कर रही हूँ, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में जो है वो कामयाबी हासिल करें और ज़िंदगी के दौर में जो है ना पीछे ना रह जाएं, तो आपने अपने अंदर से ना कुछ आदत को जो है ना वो रिमूव कर देना है, ठीक है। अब वो आदत कौन सी हैं तो ज़रा उनको डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा जी, सबसे नंबर 1 जो आदत है ना, वो क्या है कि बिला वजह सोचना, ठीक है। जब हम बिला वजह चीज़ों पे सोचते हैं, हम अपनी तरफ से समटाइम्स ऐसे होता है कि अपनी तरफ से कोशिश भी कर लेते हैं, लेकिन हमारे जो हालात हैं वो चेंज नहीं हो रहे होते। तो हम क्या होता है कि हम स्ट्रेस में चले जाते हैं और हम बिला वजह जो है ना वो सोचते रहते हैं। इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है कि आप ये जो एनर्जी है ना, ये पॉजिटिव काम पे तो किसी पे यूज़ नहीं कर रहे होते, ठीक है। और आपका ध्यान भी जो है वो अपने मकसद से हट जाता है। सिर्फ आपके बैक ऑफ माइंड क्या रह जाता है? टेंशन्स, और उनको आप सोचते रहते हैं जिनका सॉल्यूशन भी आपके पास नहीं होता है, ठीक है। तो अपने अंदर से इस आदत को आपने ख़त्म कर देना है कि आपने बिला वजह नहीं सोचना। चीज़ों को अगर आप चेंज करना चाहते हैं, आप उनके लिए कोशिश करें, स्ट्रगल करें, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर वो नहीं हो रही हैं तो समझें कि इसी में आपकी कोई बेहतरी है और ये फॉर द टाइम बिंग है, कुछ अरसे के बाद जो है वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद नंबर 2 पे कौन सी बात है कि जब हम तब्दीली से डरते हैं, ठीक है। अब बहुत सारे लोग जो है ना चाहते हैं कि हमारी लाइफ चेंज भी हो, तब्दीली आए, लेकिन मेंटली तौर पे ना हमें वो जो तब्दीली जब आती है ना तो हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। वो तब्दीली किसी भी तरह की हो सकती है, आपके रिलेशंस में तब्दीली हो सकती है, आपके लाइफस्टाइल में तब्दीली हो सकती है, ठीक है। आप उसको पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। मैं हमेशा आपको ये कहती हूँ और कहती रहूँगी कि अगर आप ज़िंदगी में कुछ बनना चाहते हैं तो आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर हमारी नेचर ऐसी है कि हम लेज़ी हैं, सारा दिन बस लेटे हुए हैं, सोए हुए हैं, बैठे हुए हैं, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप जो है वो एक दिन कामयाब हो जाएंगे, ठीक है। तब्दील करना पड़ेगा आपको। हालात को चेंज करने के लिए सबसे पहले जो तब्दीली है वो आपको अपनी ज़ात में लानी पड़ेगी, ठीक है। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो आपको डिस्टर्ब कर रही हैं, आप उसको चेंज तो करना चाहते हैं, लेकिन समटाइम्स तो हो भी जाती हैं चेंज, तो वो आपका माइंड जो है वो उस चेंज को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। तो हमेशा तब्दीली को एक्सेप्ट करें, ठीक है। चेंज को एक्सेप्ट करना चाहिए, चाहे वो जैसा भी चेंज है उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जब तक हम तब्दीली से, चेंज से डरते रहेंगे तो भी हम जो है ना वो कामयाब नहीं होंगे, बल्कि हमारे अंदर डाउट्स होते रहेंगे कि अच्छा अगर हमने ये किया तो ऐसे ना हो जाए, वैसे ना हो जाए। तो जो भी आप कोई भी आप अमल करते हैं तो उसका कहते हैं ना, हर एक्शन का रिएक्शन तो होता ही होता है। समटाइम्स नेगेटिव रिएक्शंस होते हैं, समटाइम पॉजिटिव रिएक्शंस होते हैं, बट रिएक्शंस जो है ना वो मस्ट है। ऐसे नहीं होगा कि आप कुछ करेंगे उसका कुछ रिजल्ट नहीं आएगा, कोई ना कोई रिजल्ट तो ज़रूर होगा, लेकिन हमारा माइंड जो है वो उस रिजल्ट को एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। तो एक्सेप्टेंस जो है ना वो बहुत ज़रूरी है। तो तब्दीली से डरना छोड़ दीजिए। अच्छा जी, उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या है? माजी में रहना, ठीक है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बस माजी में ही रहते हैं, ठीक है, पास्ट में ही रहते हैं। उन्हें ना तो कोई फ्यूचर की वरीज होती है, ना उनको प्रेजेंट का कोई होश होता है, बस वो माजी की यादों में ही गुम होते हैं, ठीक है। तो माजी के ब्लंडर्स को, माजी की परेशानियों को, माजी में जो कुछ उनके साथ मिसहैप हो चुका है, इंसिडेंट हो चुके हैं, बस उसी को याद करते रहते हैं, ठीक है। तो ऐसे लोग भी कभी कामयाब नहीं होते हैं, ठीक है। तो कामयाबी के लिए जो है ना आपको प्रेजेंट होना बहुत ज़रूरी है। आपका माइंड का जो प्रेजेंट होना है ना वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, तभी आप जो है ना कामयाब हो सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद कौन सा पॉइंट है कि हर किसी को खुश करना। जब आपकी ऐसी नेचर होती है ना कि आप हर किसी की खुशी का ख्याल रखते हैं, हर एक की खुशी का ख्याल रखना अच्छी बात है, एहसास होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आप हमेशा ही ऐसे करेंगे कि बस अपनी ज़ात को पीछे कर दिया, ठीक है, और दूसरों की खुशी का ख्याल रखते रहेंगे ना, तो क्या होगा कि तब भी आप कामयाब नहीं हो सकेंगे। लोग अपनी ज़िंदगी में जो है वो आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है, और आप बस उन्हीं की जो है ना वो हेल्प करते रहेंगे, उन्हीं की पसंद नापसंद के मुताबिक अपने आप को जो है वो चलाते रहेंगे। उससे क्या होगा कि आप कभी भी कामयाब नहीं होंगे। किसी ने आपको कुछ कह दिया, आप उसकी बात सुनेंगे, ठीक है। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जब आप अपनी लाइफ के खुद डिसीजंस ना लेते हैं और आप दूसरों के मुताबिक अपने आप को चलाते हैं, ठीक है, कि फला को ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही है तो मुझे ये नहीं करना चाहिए, या ऐसे उसको ये पसंद नहीं आएगा तो ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे नहीं होना चाहिए, तो क्या होता है फिर लोग आपकी ज़िंदगी के फैसले करते हैं, ठीक है। तो लोगों की खुशी का ख्याल रखें एक हद तक, लेकिन ऐसे नहीं कि आप अपने आप को ही जो है ना वो डिस्टर्ब कर लें। अच्छा जी, उसके बाद कौन सा पॉइंट है कि जब हम इख्तिलाफ से जो है ना वो डरते हैं, ठीक है। देखिए, कॉन्फ्लिक्ट होना अच्छी बात है, ठीक है।
ایک ہیلدی وے میں اگر آپ کسی سے اختلاف رائے کا اظہار کرتے ہیں تو وہ ایک اچھا عمل ہے، ٹھیک ہے؟ ہر کسی کا مزاج، نیچر الگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم دوسرے کے حساب سے تو اپنے آپ کو مولڈ نہیں کر سکتے۔ ہاں، کسی کی کوئی جائز بات ہے تو اس کو آپ ضرور سن سکتے ہیں، لیکن آپ کسی کی ناجائز بات کو، یا جس بات پہ آپ کا مائنڈ جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا، تو آپ اس کو زبردستی تو نہیں نا ایکسیپٹ کر سکتے، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ پھر ڈسکشن ہی نہیں کرتے۔ انہیں اگر کوئی چیز ڈسٹرب کر رہی ہے تو وہ اس سوچ سے ڈسکشن نہیں کرتے کہ اگر ہم نے جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کیا تو کیا ہوگا کہ مزید ڈسپیوٹ ہو جائے گا، یا پھر ہمارا ریلیشن خراب ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو اس ڈر سے جو ہے نا وہ پھر اپنی بات کا اظہار ہی نہیں کر پاتے، اور اس سے ہمیشہ جو ہے نا وہ چیزیں مزید ورسٹ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اختلاف سے کبھی نہ ڈریں، ہاں ہمیشہ ایک رسپیکٹیبل وے میں اپنی جو رائے ہے اس کا اظہار کیجیے، دوسرے کا بھی سنیں، ٹھیک ہے؟ کچھ چیزیں آپ کی ٹھیک ہو سکتی ہیں، کچھ مے بی دوسرا جو ہے وہ اپنے اینگل سے صحیح بات کر رہا ہو۔ ہمیشہ اپنے آپ کو بھی صحیح کہنا اچھی بات نہیں ہوتی ہے، اسی طرح دوسرے کو ہمیشہ غلط ثابت کرنا یہ بھی کوئی اچھا طریقہ نہیں ہے، اچھا عمل نہیں ہے۔ تو اختلاف سے جو ہے نا ڈرنا چھوڑیں، ایک لمیٹڈ وے میں اور ایک اچھے طریقے سے، سلجھے ہوئے پڑھے لکھے طریقے سے جو بھی چیز آپ کو پرابلم کر رہی ہے اس کو ہمیشہ ڈسکس ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد کون سا پوائنٹ ہے کہ اپنے آپ کو ورڈس لیس سمجھنا، ٹھیک ہے؟ یہ سمجھنا کہ ہم تو بس ایسے ہی ہیں، ہماری کسی کو کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اپنے آپ سے بالکل پیار نہ کرنا، ٹھیک ہے؟ دیکھیں، ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ اگر آپ اپنے آپ سے خود سے محبت کریں گے نا زندگی میں تو ہی آپ دوسرے سے محبت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بٹ اگر آپ کو خود سے محبت نہیں ہوگی، اپنی ذات سے محبت نہیں ہوگی، آپ زندگی میں کبھی بھی کسی سے محبت نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ تو دوسروں سے محبت کرنے کے لیے نا اپنے آپ سے محبت کرنا بہت ضروری ہے۔ جتنا آپ اپنے آپ کو ورتھ کریں گے نا، ورتھ دیں گے، تو اتنا ہی لوگ آپ کو پھر اس طریقے سے ٹریٹ کریں گے۔ لیکن اگر آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑا یوز لیس سمجھیں گے، ڈل سا سمجھیں گے، ان انرجیٹک جو ہے محسوس کریں گے، تو کیا ہوگا کہ پھر لوگ بھی جو ہے نا وہ آپ کو جو ہے نا وہ ایسے لائٹ سا لینا شروع ہو جائیں گے، آپ کی کوئی کیئر نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ ہی ہیں، آپ ہی کی ذات ہے جو اپنے آپ کو اپ کر سکتی ہے، اور آپ ہی کی ذات ہے جو اپنے آپ کو ڈاؤن کر سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ سوچ لیجئے کہ آپ کیا چاہتے ہیں، مطلب لوگ آپ کو کس طریقے سے ٹریٹ کریں۔ آپ کو اچھے وے میں ٹریٹ کریں تو آپ کو اپنے آپ سے محبت ہونا ضروری ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو جو ہے وہ اچھے وے میں ٹریٹ نہ کریں، ٹھیک ہے نا، تو پھر آپ خود سے نفرت کیجیے۔ اور اس کے بعد جو لاسٹ میں بات ہے نا وہ کیا ہے، وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمیشہ یہ سوچنا کہ میں تو بہت پیچھے ہوں، ٹھیک ہے؟ دیکھیے، روزانہ آپ کو پتہ ہے نا کہ سورج نکلتا ہے اور دن غروب بھی ہوتا ہے، ہر دن ایک نیا دن جو ہے وہ ایک نئی ہوپ، نئی امید لے کر آتا ہے، ٹھیک ہے؟ ہر دن آپ کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ زندگی میں آگے موو کر رہے ہیں۔ اگر آپ آج ادھر ہیں، آپ پیچھے مڑ کے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ آج اس مقام پہ آپ ہیں، بے شک مائنر سے ہی آپ نے اسٹیپ آگے لیا ہے، لیکن کل آپ یہاں تک بھی نہیں تھے، ٹھیک ہے؟ لیکن سم ٹائمز ہمیں یہ چیزیں ریئلائز نہیں ہوتی ہیں۔ تو ہمیشہ آپ نے اپنے آپ کو یہ میسج دینا ہے، اپنے برین کو، کہ آپ بے شک بہت ہی مائنر سے اسٹیپ لے رہے ہیں، لیکن آپ جو ہیں وہ دن بہ دن جو ہے وہ ترقی کے راستے پہ گامزن ہے، ٹھیک ہے؟ آپ جو ہے وہ آپ کی لائف جو ہے وہ آگے موو کر رہی ہے ان اے پازیٹیو وے، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ آپ نے نیگیٹو سینس میں یہ چیز سوچنا شروع ہو جانی ہے، آپ نے پازیٹیو وے میں سوچنی ہے کہ لائف جو ہے وہ آپ کی آہستہ آہستہ موو کر رہی ہے، اور آپ جو ہیں وہ اپنی لائف میں جو ہے وہ کامیاب ہو رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ سوچیں گے کہ فلاں انسان میرے سے بہت آگے نکل گیا، میں تو ابھی وہیں کا وہیں ہوں، دیکھیں ہر انسان کی زندگی میں نا جو چینجز ہوتی ہیں، اس کے جو سرکمٹینسز ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ دیکھیں نا کہ جو پیپر ہے، سم ٹائمز آپ نے کبھی ایسے روم میں آپ نے پیپر دیا ہو کہ جہاں پر ڈفرینٹ جو ہے کلاسز کے لوگ ہوں، تو ہر ایک کے پاس جو ہے ڈفرینٹ پیپر ہوگا نا، تو اسی طرح لائف ہے، لائف میں ہر ایک کے الگ الگ ایکسپیرینسز ہیں، الگ الگ ان کے امتحان ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو جو چیز آپ کی لائف میں ہے بس اس پہ شکر ادا کیجیے، اور یہ اپنا مائنڈ بنائیے کہ آپ جو ہیں دوسرے سے اپنے آپ کو کمپیئر مت کریں، ٹھیک ہے؟ پہلی بات یہ ہے، جب تک آپ دوسرے کی لائف سے اپنے آپ کو کمپیئر کریں گے نا تو پھر آپ کو یہی لگے گا کہ آپ پیچھے اور فلاں انسان آگے نکل گیا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ یہ سوچیں گے نا کسی سے کمپیریزن نہیں کریں اور جسٹ اپنے بارے میں سوچیں، آپ نے کمپیریزن اگر کسی سے کرنا ہے تو خود کی اپنی ذات سے کرنا ہے کہ کل آپ کدھر تھے اور آج آپ کدھر ہیں، اور آنے والے ٹائم پہ آپ خود کو کدھر محسوس کرتے ہیں، کدھر دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک جو ہے نا سوچنے کا میں سمجھتی ہوں کہ ہیلدی وے ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کچھ چیزیں ہیں، اگر آپ کی پرسنالٹی میں چیزیں ہیں تو ان کو ایز سون ایز پاسبل اپنی لائف سے ریموو کر دیجیے،
ورنہ آپ کیا ہوگا، کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو ہوپفلی آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اب جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔